अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड पे मौजूद फकर में खुश आमदीद। इमरान खान का लाडलापन बर्दाश्त करने वाले खुफिया हाथों को सामने लाएंगे। अगर आप नहीं लाएंगे तो ये हम लेके आएंगे। ये पैगाम है जो आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से दिया गया है नवाज शरीफ साहब के साथ होने वाली टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन के बाद। यानी एक डेवलपमेंट है जो अब होने जा रही है, क्योंकि इमरान खान साहब की तरफ से और उनके जो चाहने वाले हैं उनकी तरफ से जिस तरह का रद्द-ए-अमल आ रहा है वो हुक्मरान इत्तेहाद के लिए अब खासी परेशानी का सबब बनता जा रहा है। और यही वजह है कि लंदन में होने वाले इजलास से पहले नवाज शरीफ साहब से राब्ता हुआ, ना सिर्फ आसिफ अली जरदारी साहब का बल्कि मौलाना फजलुर रहमान साहब का भी। और इसके अंदर जो बात तय की गई वो यही थी कि जनाब आसिफ अली जरदारी साहब तुसी अगे वधो, तुसी मुतहरक हो, ज़रा बातचीत शुरू करें, ये क्या तरीक़ाकार है, ये हमारे साथ क्या किया जा रहा है। और उसके बाद फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने जो अपना बैक चैनल बंद किया हुआ था उस बैक चैनल को दोबारा रिवाइव कर दिया है, दोबारा खोल दिया है और उस बैक चैनल के जरिए एक वाज़े और दो टोक अंदाज का पैगाम पहुंचा दिया गया है, जिसका मफहूम जो इतलात मुझ तक पहुंची हैं उसका मफहूम इस तरह का है कि जनाब ये नहीं हो सकता कि दुख झेले भी फाख्ता कव्वे अंडा खाएं। ऐसे नहीं हो सकता, ये नहीं होगा कि जनाब सारे के सारे मुश्किल फैसले हम करें, लोगों के सामने बुरा भला हमें उठाया जाए, लोगों के सामने जो डिस्क्रेडिट है वो हमें किया जाए और उसके बाद लाडले को पाक साफ करके उसको ड्राई क्लीन करके दोबारा मंजर आम पर लाया जाए, उसको हर तरह का सुख पहुंचाया जाए, उसको हर तरह का रिलीफ पहुंचाया जाए, उसको घर बैठे ही इंसाफ भी प्रोवाइड कर दिया जाए। ये वाले जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं ये नहीं चल सकते। और इसका मतलब ये है कि लंदन में होने वाली जो आज की बैठक है जिसके अंदर शहबाज शरीफ साहब भी मौजूद होंगे, जिसके अंदर वज़ीर दिफा जनाब ख्वाजा आसिफ साहब भी मौजूद होंगे, मरियम औरंगज़ेब साहब भी मौजूद होंगी, वहाँ पर कुछ अहम फैसले किए जाएंगे। क्लैरिटी के साथ ही मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन उन फैसलों का किसी भी तरह का ऐलान नहीं किया जाएगा। ये ऐलान किया जाएगा आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से, वो जो बैक चैनल राब्ते और पैगामात उन्होंने देने हैं या कोई खुफिया मुलाकातें करनी हैं, उसके बाद आसिफ अली जरदारी साहब उनको बताएंगे कि जनाब राब्ते हो गए हैं, इन राब्तों के नतीजे में ये चीज़ बार सामने आई है, यहाँ पर मेरे खदशात हैं, ये इस किस्म के तहफ़्फ़ुज़ात दूसरी तरफ से हैं, वट जो भी सिचुएशन होगी। उसके बाद आसिफ अली जरदारी साहब जो है वो नवाज शरीफ साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब को आगाह करेंगे और उसके बाद ये जो फैसले हैं वो हतमी तौर पर सामने आएंगे, जिसका मतलब ये है कि ये जो तत्ते तवे पे जो है ना वो सिर्फ एक फरीक नहीं बैठेगा, ये सारे फरीक बैठेंगे इस मरतबा किसी को कोई रियायत नहीं मिलने जा रही। और जो मुलाकात होगी लंदन में, उस मुलाकात के जो असरात हैं वो असरात हम यहाँ पर महसूस भी करेंगे। अगर आप गौर करें तो एक जानिब आसिफ अली जरदारी साहब को यह कहा गया है कि जनाब आप ज़रा दोबारा पता करें, क्योंकि तुसी पहले वही बंदे सो जिन्होंने सारे राब्ते रूबते किए सन, लिहाजा इस मरतबा भी आप ही को आगे बढ़ना है। और दूसरी जानिब मौलाना फजलुर रहमान साहब से भी ये बात कही गई है कि जनाब आप भी अब ज़रा जो अपना जो जोश खिताबत है वो ज़रा दिखाएँ, इमरान खान साहब को ज़रा टफ टाइम दे। और यही वजह है कि मौलाना साहब भी एक तवील खामोशी के बाद एक्टिव होते हुए नज़र आए हैं। ये वाली जो सारी सूरत हाल है ये अब कौन सा चंद चढ़ाएगी, ये इस वक्त एक इंपॉर्टेंट सवाल है जो हमारे सामने है। और इस सवाल का जो जवाब है वो हमें इन्हीं जो एक्टिविटीज़ हैं उसी से मिलेगा। मिसाल के तौर पर इमरान खान साहब क्या चाहते हैं? इमरान खान साहब को इस वक्त इस बात का ज़रा सा भी अंदाज़ा नहीं है या एहसास नहीं है कि इस वक्त तकरीबन 4 करोड़ लोग जो है वो बेआसर हैं। उनके पास पीने का पानी अवेलेबल नहीं है, उनके पास रहने की छत अवेलेबल नहीं है, उनके पास खाने के लिए 2 वक्त की रोटी अवेलेबल नहीं है, उनका माल मवेशी सब सैलाब खा गया है, उनके खेतों को बर्बाद कर गया है, लेकिन इस बात का एहसास नहीं है। इमरान खान साहब को अगर एहसास है तो वो सिर्फ ये कहते हैं कि जनाब मुझे इलेक्शन लेके दें, बस हर हाल में मुझे इलेक्शन लेके दें। और ये जो नवंबर में होने वाली अपॉइंटमेंट है, इस अपॉइंटमेंट को इलेक्शन तक किसी भी तरीके से डेफर किया जाए ताकि जो भी अगली हुकूमत आए वो आके इंतखाबात कराए। क्या आपको इस तरह का कोई एहसास हो रहा है कि हमारे जो मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी है सैलाब ज़दगान की बहाली उनके एजेंडे में शामिल है? अगर है तो वो किस जगह पर है? अगर देखा जाए तो इस वक्त तक इमरान खान साहब 2 टेलीथॉन्स कर
चुके हैं और इन 2 टेलीथॉन्स के अंदर तकरीबन 10 अरब रुपए खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस बात का ऐलान करती है 10.5 बिलियन रुपीस के उन्होंने वो इकट्ठे कर लिए हैं, यानी अतियात का ऐलान हो चुका है। वो पैसे आए हैं, किस हद तक आए हैं इस बारे में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से वाज़ेह तौर पर कोई जवाब नहीं मिला। अलबत्ता ये ज़रूर उनका कहना है कि हमें अब तक तकरीबन 2 से 3 बिलियन रुपीस जो हैं वो मौसूल हो चुके हैं। अब ये 2 से 3 अरब रुपए जो उनके पास जमा हुए हैं वो क्या किस तरीके से सैलाब ज़दगान के पास लेके जा रहे हैं, किसी तरह का कोई रोड मैप अभी तक हमारे सामने नहीं आया। और इमरान खान साहब आज रात को फिर एक तीसरी टेलीथॉन करने जा रहे हैं, जहां पर खुद उन्होंने अपना जो एक ट्विटर बयान जो है वो नशर किया है और जो वीडियो बयान है उनका, उसके अंदर उन्होंने वाज़ेह तौर पर इस मर्तबा इस बात का इजहार किया है कि मैं आज की टेलीथॉन के अंदर 10 अरब रुपए इकट्ठे करूंगा। यानी वो प्लेजेस होंगे, ऐलान होंगे, वो अतियात आते हैं नहीं आते, ये कतई तौर पर एक मुख्तलिफ सूरत है। क्योंकि पिछली मरतबा भी किसी बंदे ने मैंने देखा था वो खबर कि जनाब $1 करोड़ जो है उन्होंने इमरान खान साहब को अतिया करने का ऐलान किया था। तो मैं ये सोच रहा था कि वो शख्स किस तरीके से अमेरिका में बैठे हुए $1 करोड़ पाकिस्तान के अंदर ट्रांसफ़र करेगा, क्योंकि अमेरिका का जो मैकेनिज़्म है वो पाकिस्तान के हवाले से तो बहुत ही ज़्यादा मुख्तलिफ है। क्योंकि सबसे पहले तो उसको इस बात का सबूत देना पड़ेगा कि वो टैक्स कितना दे रहा है। अगर वो $1 करोड़ की चैरिटी कर रहा है तो उसके पास ये पैसे इतने कहाँ से आए, कौन कितना टैक्स दे रहा है, कितना उसका वो है। उसके बाद फिर बैंकिंग चैनल्स, एक लंबा प्रोसीजर, फिर पाकिस्तान में आना, यहाँ से आगे मुख्तलिफ अकाउंट्स में जाना, ये एक लंबी कहानी है। लेकिन ये एक डेवलपमेंट तो ज़रूर है। अब 10 अरब रुपए आज उन्होंने इकट्ठे करने हैं। 10 अरब रुपए पहले उनके पास मौजूद हैं 20 अरब रुपए। अब 20 अरब रुपए के अंदर सैलाब ज़दगान की इमदाद का ऐलान करना है। और कल आपने देखा जब इमरान खान साहब चारसद्दा गए तो वहाँ पर लोगों ने इमरान खान साहब से इस बारे में सवाल किया। जब वो सैलाब ज़दगान के उधर कैंप में गए और वहाँ पर जाकर उन्होंने कुछ मुलाकातें की, उन्होंने कहा जनाब तुसी हुण कित्थे आ गए हो, जब सारा कुछ हो गया, जब हमारी बर्बादी फिर गई, ना आप नजर आए, ना आपकी सूबाई हुकूमत नजर आई, अब यहाँ पर क्या लेने आए हैं। तो इस किस्म की सिचुएशन का सामना उनको करना पड़ा है, करना पड़ेगा। लेकिन उनको इस बात का, मेरे कहने का मतलब सिर्फ ये है कि इस बात का अंदाजा नहीं है कि अगर उनके इस मुतालबे को फौरी तौर पर मैं समझता हूँ कि पूरी इस्टेब्लिशमेंट उनके साथ जाके खड़ी हो जाती है, पाकिस्तान की तमाम अदलिया उनके साथ जाके खड़ी होती है, तमाम इदारे उनके साथ जाके खड़े हो जाते हैं, तो क्या इलेक्शंस इस हालात के अंदर मुमकिन है जहां पर दादू के अंदर 8-8 फुट पानी खड़ा है, जहां पर सिंध के अंदर भी इस वक्त भी जो है कई फुट पानी मौजूद है। इन हालात के अंदर इलेक्शंस कैसे करा पाएंगे इमरान खान साहब? उनके पास भी शायद इस सवाल का जवाब नहीं है। लेकिन चूंकि ये एक बयानिया बनाया हुआ है, इस बयानिया को लेकर आगे चलना है। और इसके साथ साथ इमरान खान साहब को जिस तरह अनवांटेड जो उनको रिलीफ मिल रहा है, ये भी जो हुकूमत है उसके लिए एक बहुत बड़ा दर्द-ए-सर है। आज से चंद दिन पहले, मेरा ख्याल है 2 दिन पहले, एक राब्ता हुआ। वो राब्ता हुआ मौलाना फजलुर रहमान का। मौलाना साहब ने पहले राब्ता किया आसिफ अली जरदारी साहब से, आसिफ अली जरदारी साहब के बाद उन्होंने राब्ता किया नवाज शरीफ साहब से। फिर इन तीनों ने एक जो जिसे हम कह सकते हैं ना कि एक मीटिंग की ऑनलाइन, और उस मीटिंग के अंदर ये बात को सामने रखा गया कि यार ये क्या सिचुएशन है, इस सिचुएशन से हमने बाहर कैसे निकलना है। ये उसी वक्त की बात है जब इमरान खान साहब की एक मुबैना मुलाकात के हवाले से खबरें बहुत ही ज़्यादा गर्म थी। और मैंने कल के एक व्लॉग के अंदर आपको बताया था कि इमरान खान साहब की मुलाकात हुई है, लेकिन मुलाकात उस शख्सियत के साथ नहीं हुई जिसके बारे में दावा किया जा रहा है। मुलाकात हुई है, मैंने आपको बताया था कि जो टॉप 4 हैं उनमें से किसी एक के साथ मुलाकात हुई है, लेकिन जिसके बारे में कहा जा रहा है उनके साथ मुलाकात नहीं हुई। लेकिन इस मुलाकात को लेकर जो जिस तरीके से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं, उसने यकीनी तौर पर हुक्मरान इत्तेहाद को ये सोचने पर मजबूर कर दिया है कि जनाब ये मामला क्या है। क्योंकि ये वाला तासुर तो बहुत अरसे से मौजूद था कि किसी ना किसी लेवल के ऊपर इमरान खान साहब की सहूलतकारी की जा रही है। अब वो जो हुकूमत में लोग होते हैं उनके पास ज़रा जो कैनवस है बड़ा होता है, वो ज़्यादा ऊपर बैठ के चीज़ों को देख सकते हैं कि कहाँ कहाँ पर, क्योंकि उनके पास मुख्तलिफ इंटेलिजेंस ज़राए भी होते हैं जहाँ से उनको इन्फॉर्मेशन फीड भी की जाती है। उनको इस बात का तो यकीन है कि इमरान खान साहब की जो सहूलतकारी की जा रही है वो कहाँ से की जा रही है, कौन सहूलतकारी कर रहा है। लेकिन इसका इजहार अभी वो बरमला तौर पर नहीं कर रहे। उनको पता है
کہ کہاں کہاں سے امداد مل رہی ہے, ان کو پتہ ہے کہاں کہاں سے سہولت کاری کر رہی ہے, ان کو پتہ ہے کہ کون کہاں پر بیٹھ کے لاڈ اٹھا رہا ہے, ان کو سارا کچھ اس بات کا پتہ ہے. لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ابھی اس بات کا اظہار نہیں کرنا, اور یہی وہ اظہار ہے جو آصف علی زرداری صاحب نے اپنے پیغام میں کیا. یعنی یہی بات کنوے کرنا ہوتی ہے کہ منو سارا پتہ ہے, اور یہ لاڈ اٹھانے والوں کو مزید برداشت نہیں کیا جائے گا, آپ اپنی پوزیشن کو کلیئر کریں. یہی پیغام ہے نا, کیونکہ جو تینوں کی آپس میں رابطہ ہوا تھا, بات چیت ہوئی تھی, اس کے اندر جو گفتگو تھی اس میں یہ بات کو بڑا اس کے اوپر تینوں کی طرف سے تشویش کا اظہار کیا گیا تھا, بلکہ یہاں تک کہا گیا تھا کہ مختلف مقدمات میں شواہد ہونے کے باوجود عمران خان کو ریلیف ملنے کے اوپر انہوں نے تشویش کا اظہار کیا. انہوں نے کہا یار ہم تو اسی تے کھنگتے بھی سان تے سانو پھڑ لیندے سن, ٹھیک ہے, ہمارے لیے پیمانہ اور تھا, ہمیں تو ایک جسے کہہ سکتے ہیں نا ایک فرضی ڈرامے کے اوپر گرفتار کر لیا جاتا تھا. مقدمے شروع ہو جاتے تھے کہ جناب پاپڑ والے کے اکاؤنٹ میں اتنے پیسے چلے گئے, تو اس کے بعد سے لے کر اب تک 4 سال عمران خان صاحب رہے, نہ پاپڑ والے کا پتہ چلا, نہ کیس کا پتہ چلا, نہ اومنی گروپ کلیئر ہوا, کوئی چیز سامنے نہیں آ سکی. لیکن ایک بہانے تھے جن بہانوں کے ذریعے انفیکٹ کریکٹر اسیسینیشن کرنا مقصود تھا, میڈیا ٹرائل کرنا مقصود تھا, وہ میڈیا ٹرائل ہوتا رہا. اچھا, اس ملاقات, اس سے یہ ٹیلی فونک کانورسیشن ہے, یہاں پر معاشی اور سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا, اور اس بات پر اتفاق کیا گیا کہ جناب انصاف کا معیار سب کے لیے یکساں ہونا چاہیے, اس میں پسند ناپسند نہیں ہونا چاہیے, اور اس بات پر بھی اتفاق کیا گیا کہ جناب الیکشنز کب کرانے ہیں اس کا فیصلہ کوئی اور نہیں کرے گا, نہ عمران خان کرے گا, نہ اسٹیبلشمنٹ ہے جو پاکستان کی وہ کرے گی. الیکشنز کب کرانے ہیں, کیسے کرانے ہیں, اور کس مہینے میں کرانے ہیں, اس کا فیصلہ حکمران اتحاد ہی کرے گا. اس کے علاوہ اس کا اختیار کسی اور کو نہیں دیا جا سکتا. اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ جناب عمران خان کا لاڈلا پن برداشت کرنے والے خفیہ ہاتھوں کو بے نقاب کر دیا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان دونوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ آصف علی زرداری صاحب سے کہ جناب تسی ذرا تھوڑا جا مہربانی, ابھی آپ نے جو لاہور جانے کا پلان بنایا ہوا ہے اس کو ذرا چند دن کے لیے مؤخر کریں, اور اس سے پہلے جو آپ نے جو رابطے کرنے ہیں یہ ذرا سچویشن ہمارے سامنے کلیئر کریں کہ یہ سچویشن ہو کیا رہی ہے, اور پس پردہ کیا چل رہا ہے, کیا ہمارے جو ادارے ہیں اور خاص طور پر اسٹیبلشمنٹ ہے کیا واقعی ہی وہ عمران خان کے دباؤ میں آ چکے ہیں. کیونکہ اگر وہ عمران خان کے دباؤ میں آ چکے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ایسی ایک سچویشن ڈیولپ کی جا سکتی ہے جس کے ذریعے ہمارے اوپر بھی دباؤ ڈالا جائے, اور ایسی سچویشن کو اوائڈ کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پھر سانو بھی باہر نکلنا پڑے گا, ہمیں بھی بات کرنی پڑے گی, ہمیں بھی میڈیا چینلز کو استعمال کرنا پڑے گا, ہمیں بھی کمیونیکیشن چینلز کو استعمال کرنا پڑے گا, کیونکہ اگر ایک طرف سے دباؤ آ سکتا ہے تو پھر دوسری طرف سے بھی دباؤ آئے گا. یہ ایک پیغام ہے جو میں نے نہایت ہی جسے آپ کہہ سکتے ہیں نا کہ محفوظ الفاظ میں آپ تک پہنچایا, محفوظ الفاظ میں. یہ ایک واضح طور پر یہ چیز دے دی گئی ہے. آصف علی زرداری صاحب کو یہ بات کہی گئی, اور آصف علی زرداری صاحب نے یہ جو پیغام تھا یہ پیغام آگے پہنچا دیا ہے. اس پیغام کے بعد اب جو بیک چینل ونڈو ہے وہ کھل جائے گی, اور اس کے نتیجے میں آصف علی زرداری صاحب جتنا عرصہ اسلام آباد میں قیام کریں گے اسی دوران ان کے پیغامات کے تبادلے بھی ہوں گے, رابطے بھی ہوں گے, اور ہو سکتا ہے کہ کسی اہم ترین شخصیت سے ان کی کوئی ملاقات بھی ہو جائے. اب ملاقات کے بعد ہی یہ پکچر کلیئر ہوگی, جس کے بعد وہ اپنی جو بات ہے وہ آگے کنوے کریں گے. اسی دورانیے میں آج ہی یعنی لندن میں اجلاس ہونے جا رہا ہے. اب لندن کے اجلاس میں کون سی چیزیں, میں ہائپوتھیٹیکلی کون سی چیزیں ہیں جو زیر بحث آئیں گی. سب سے پہلے مہنگائی اور لوگوں کا جینا جو حرام کر دیا گیا ہے یہ آئے گا زیر بحث. آلدو نواز شریف صاحب, اسحاق ڈار صاحب وہ جو مرضی کہہ دیں, لیکن چاچو نے ان کی بات نہیں مانی, کیونکہ وہ مفتاح اسماعیل صاحب نے جو کہنا ہے وہ انہوں نے کر دینا ہے. اس کے اندر تو کوئی دو رائے نہیں ہے. دوسری جو چیز زیر بحث آئے گی وہ یہی آئے گی جس کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا ہے کہ جناب دباؤ اگر ہے تو کس لیول کا ہے, اور اس دباؤ کا نتیجہ کیا نکل سکتا ہے, اور تیسری نومبر اپوائنٹمنٹ. یہ 3 چیزیں ہیں جو آج کے اجلاس جو ہوگا لندن میں نواز شریف صاحب کی سربراہی میں, اس کے اندر ان تمام چیزوں پر بات چیت ہوگی. لیکن جو اہم چیز ہوگی وہ شہباز شریف کی نواز شریف صاحب کے ساتھ 1-to-1 ملاقات میں ہی ہونی ہے. دونوں بیٹھے ہوں گے یا ڈار صاحب بیٹھ سکتے ہیں, ان کی ملاقات ہوگی پہلے, اس کے بعد ہوگا اجلاس,
اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملہ جو ہے وہ اس کو ٹھپ کر دیا جائے گا۔ لندن کے جو لوگ ہیں جو جہاں پہ یہ میٹنگز ہونی ہیں حسین نواز صاحب کے آفس میں، وہاں سے یہ بات پتہ چلی ہے کہ جناب اس ملاقات کے بعد اور اس اجلاس کے بعد کسی طرح کی کوئی میڈیا بریفنگ باضابطہ طور پر نہیں دی جائے گی کہ اجلاس کے اندر کون سے فیصلے کیے گئے ہیں۔ جو ایک ٹھنڈی ٹھار قسم کی گفتگو ہوتی ہے، غور کیا گیا، فیصلہ کیا گیا، نواز شریف صاحب نے ہدایت کی لوگوں کو مہنگائی سے نجات دلانے کے لیے، حکومت کو سیلاب زدگان کی مدد کے لیے حکومت کو ہر طرح کا جو کردار ہے وہ ادا کرنا چاہیے، یہ اس قسم کی ٹھنڈی ٹھار قسم کی چیز ہوگی۔ لیکن اندر کیا گرما گرمی ہوئی یہ اس سے آگاہ نہیں کیا جائے گا، کیونکہ اصل جو چیز ہے وہ ہونی ہے اس ملاقات میں جو نواز شریف اور شہباز شریف کی ہونی ہے، وہاں پر ساری گیم نے طے ہونا ہے، اور اس کے بعد پھر حتمی فیصلہ اس وقت کیا جائے گا جب آصف علی زرداری صاحب اپنے رابطے کمپلیٹ کریں گے اور آگے بڑھیں گے۔ البتہ پنجاب میں تبدیلی والا جو معاملہ ہے جس کے لیے خبریں گرم ہیں، جس کے لیے میں نے بھی آپ کو بتایا تھا کہ گورنر ہاؤس لاہور کے اندر پراسرار سرگرمیاں ہوئی ہیں، قانونی دستاویزات تیار ہوئی ہیں، وہ جو اجلاس ہے اس کے اندر اس بارے میں بھی حتمی فیصلہ کیا جائے گا کہ کرنا کیا ہے، کیونکہ اب مسلم لیگ نون شاید اس کو یہ سمجھ آ گیا کہ حمزہ شہباز کے بس کا یہ کام نہیں ہے پنجاب حکومت چلانا، لہٰذا اس مرتبہ شاید یہ جو کرۂ فعال ہے چیف منسٹری کا، یہ شاید میں کہہ رہا ہوں وہ شاید حمزہ شہباز کے ذمے نہیں آئے گا۔ یہ ایسی کچھ انفارمیشن ہے، دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد کون سی صورتحال سامنے آتی ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ، اللہ حافظ۔